बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। जी, आज हमने सूरत अल आराफ आयत नंबर 40 से ऑनवर्ड्स करना है, 40। और इसमें देख लेते हैं कि हमने जो पिछले हफ्ते आयत की थी, आयत नंबर 31 से 39 तक, उसमें हमने क्या पढ़ा था। उसमें एक तो ये अल्लाह ताला ने बताया था कि जब भी किसी मस्जिद की तरफ जाओ तो अपनी जीनत इख्तियार करके जाओ, और ये कि खाओ पियो लेकिन इसराफ ना करो, क्योंकि अल्लाह ताला मुसरिफीन को पसंद नहीं करते। तो इसमें हमने देखा था कि इबादत या इबादत की जगह, उसमें थोड़ा एहतमाम करना, थोड़ा अच्छे से तैयार होना, इसका कहा जा रहा है। यानी बुरे से शैबी से हुलिये में ना जाओ, जो कि इन लोगों का एक तरीका था कि इबादत के को बरहना होके इबादत करते थे। बिलखुसूस जो तवाफ था हज का, वो भी मैंने आपको डिटेल्स बता दी थी, तो उससे भी उनको उससे मना किया गया। बल्कि लिबास को जीनत कह के साथ अल्लाह ताला ने ये भी बताया कि कौन है जिसने उस जीनत को हराम की है, जिसको अल्लाह ताला ने निकाला ही अपने बंदों के लिए है। और फिर रिस्क में से पाकीज़ा चीजें ये अल्लाह ताला ने अपने बंदों की इस्तेमाल के लिए ही निकाली हैं, जो कि दुनिया में तो सभी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आखिरत में वो खालिस्तन मोमिनीन के लिए होंगी। और अल्लाह ताला अपनी आयात बयान करते हैं खोल खोल के समझाने के लिए। फिर ये भी बता दिया गया कि अल्लाह ताला ने तो जो चीजें हराम की हैं वो तो इस्म और बगी और फवाहिश, चाहे छुपी है चाहे जाहिर है, इन सब चीजों को हराम किया। और ये कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना या अल्लाह पर ऐसी बात करना जिसके बारे में तुम्हें कोई इल्म ही नहीं है, यानी बगैर इल्म के दीन के बारे में फतवे देना, ये सब चीजें हराम की गई हैं, मना की गई हैं। ठीक है। फिर अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया कि हर उम्मत का एक खास वक्त मुकर्रर है, जब उसका वक्त आ जाता है तो फिर ना एक कदम आगे ना पीछे, फिर उनको अल्लाह ताला जो है वो पकड़ लेते हैं। ठीक है ना। फिर ये भी बताया गया कि ए बनी आदम, तुम्हारे पास तुम्ही में से जब रसूल आए जो तुम्हें मेरी आयात बयान करें, तो जो भी उनकी बात मान लेगा, अल्लाह के बताए हुए अहकामात पर अमल करेगा, अपनी इस्लाह कर लेगा, तो ऐसे लोगों के लिए तो कोई खौफ और कोई गम ना होगा। आखिरत के हवाले से बात हो रही है ना, कि ऐसे लोग जो हैं वो वहां पे बिल्कुल पुरसुकून होगी। लेकिन जो इनकार करेगा, जो नाफरमानी करेगा, तकजीब जिसने की होगी और तकब्बुर किया होगा अल्लाह की आयात से, तो ऐसे लोगों का फिर आखिरत में मामला ये होगा कि वो सब अस्हाबो नार होंगे, जो दोज़ख में डालेंगे और हमेशा वहां पे रहेंगे। फिर ये भी बता दिया अल्लाह ताला ने कि जो अल्लाह ताला के ऊपर झूठ घड़ता है वो सबसे बड़ा जालिम है। ठीक है। यानी ये बहुत ही गलत बात है अल्लाह ताला के बारे में कोई ऐसी बात कहना जो अल्लाह ताला ने कही नहीं है, उसको अल्लाह ताला से मंसूब कर देना। और फिर ये भी बताया गया कि ऐसे जो मुकज़्ज़बीन हैं और ऐसे जो नाफरमान हैं और इस तरह के जो मुतकब्बिरीन हैं, उनके जब जान निकालने के लिए उनकी रूहें कब्ज़ करने के लिए जब फरिश्ते आते हैं, तो उनके साथ किस तरह सख्ती का मामला करते हैं और उनको कहते हैं कि आप पुकारो जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते थे। तो उस वक़्त फिर वो सारे जो नाफरमान लोग हैं वो अपनी बेबसी का इज़हार कर देंगे कि हाँ, उन्होंने गलत किया और वो कुफ़र करते थे और अब उनसे सब जो है वो उनके हाथ से चला गया। और फिर अल्लाह ताला ने आखिरत में दोज़ख का मामला जो है उसको भी एक्सप्लेन किया कि वहां पे एक के बाद एक जब जमात दाखिल की जाएगी तो वो एक दूसरे से कैसे बहसें करेंगी, कैसे उलझेंगी और एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशी करेंगी। और जो फॉलोअर्स होंगे वो लीडर्स के बारे में अल्लाह ताला को कहेंगे कि इनको दुगना अजाब दे, इन्होंने हमें बहकाया। और लीडर्स जो हैं वो कहेंगे कि नहीं, तुम खुद आते थे हमारे पास, तुम्हें खुद भी दुनिया की हवस थी, तो आज तुम्हारे साथ भी कोई आसानी नहीं की जाएगी। वही मामला होगा तुम्हारे साथ जो हमारे साथ हो गया। यानी इस तरीके से जो उनकी आपस में लड़ाई झगड़े और उस वक्त फिर वो हसरतें और फ्रस्ट्रेशन और जो उनका एक दूसरे पे इल्जाम तराशी है, उसका बयान किया गया। यही तक हमने किया था आयत नंबर 39 तक। आगे आयत नंबर 40 से मैं स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे रुकू कंप्लीट हो गया था। अगला रुकू स्टार्ट कर रही हूँ। इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा ला तुफ़त्तहु लहुम अबवाबुस समाई वला यदखुलूनल जन्नता हत्ता यलिजल जमलु फी सम्मिल ख़ियात वकज़ालिका नजज़िल मुजरिमीन।
بے شک جن لوگوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور ان سے استکبار کیا، ان کے لیے نہ تو آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے اور نہ وہ جنت میں داخل ہو سکیں گے، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے، اور ہم مجرموں کو ایسے ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ انا بے شک الذین وہ لوگ کذبوا جنہوں نے تکذیب کی، جنہوں نے جھٹلایا، کاف ظالبا بھی آیاتنا آیات کو ہماری، یہاں پہ باز بھی جو ہے وہ کو کے معنوں میں آپ لے لیں، اور آیات جو ہیں وہ نشانیوں کے معنوں میں آتا ہے، چاہے آپ شرعی نشانیاں لیں یا کونی نشانیاں لیں۔ وَاسْتَكْبَرُوا اور انہوں نے تکبر کیا، کبر کیا، کاف بارہ انہا ان سے، ہاں سے مراد وہ آیات ہیں اللہ تعالیٰ کی۔ لا نہیں تفتح کھولے جائیں گے، فاتح اور ہا فتح ہوتا ہے نا کھول دینا، اور تفتح نہیں کھولے جائیں گے لہم لیے ان کے ابواب السمائی، ابواب باب کی جمع ہے، دروازے السمائی آسمان کے، ولا اور نہ یدخلون وہ داخل ہوں گے، یا وہ کے معنوں میں دال خالام داخل ہونا، واؤن پلورل کا، الجنت جنت میں، حتی یہاں تک کہ یلج الجمل، یلج جو ہے اس میں یا جو ہے وہ کے معنوں میں ہے، آتین والا ہی ہے، روٹ ورڈ اس کا واو لام اور جیم، ولوج جو ہے یہ ہوتا ہے کسی تنگ جگہ میں کسی چیز کا داخل ہونا، جیسے وہ ہے نا تولج اللیل فی النہاری و تولج النہار فی اللیل آپ پڑھ چکے ہیں، تو یہ اسی چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے، کسی تنگ جگہ میں کسی چیز کا داخل ہونا، جیسے سوئی میں دھاگا ڈالا جاتا ہے تو اس کے لیے بھی۔ اور جمل جو ہے وہ اونٹ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ سم الخیاط، سم جو ہے سین میم میم، یہ ناکا جو سوئی کا جو سوراخ ہوتا ہے نا اس کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ یلج الجمل داخل وہ داخل ہو جائے اونٹ، فی سم میں ناکے میں، الخیاط دھاگے کے، خیاط جو ہے وہ دھاگے کے لیے آتا ہے، خا یا توئیں اس کا روٹ ورڈ ہے، پہلے آپ سورۃ البقرہ میں پڑھ چکے ہیں نا، حتی یتبین الخیط الابیض من الخیط الاسود، جہاں پہ روزے کے حوالے سے پڑھا تھا کہ جب سفید دھاگا کالے دھاگے سے علیحدہ ہو جائے، تو خیط جو ہے وہ دھاگے کو کہتے ہیں، خیاط جو یہاں پہ یہ خیاط لکھا ہوا ہے یہ سوئی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور خیاط اگر ہو یعنی یا کے اوپر شد آ جائے تو وہ درزی کے لیے آتا ہے ورڈ، ٹھیک ہے۔ تو حتی یلج الجمل فی سم الخیاط کا مطلب یہ ہے کہ یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے، یعنی سوئی کے سوراخ میں سے گزر جائے۔ وہ اور کذالک مانند اسی کے یا اسی طرح نجزی ہم جزا دیتے ہیں المجرمین مجرموں کو، جرم کرنے والوں کو۔ اچھا، تو چونکہ آیات سے استکبار اور آیات سے تکذیب کی بات ہو رہی اور پھر آخرت میں ایسے جو آگ والے ہیں ان کا معاملہ بتایا جا رہا ہے، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے پھر وہی بات کی کہ جن لوگوں نے بھی اللہ تعالیٰ کی آیات کی تکذیب کی، چاہے وہ کونی آیات ہیں چاہے وہ شرعی آیات ہیں، شرعی آیات یہی ہیں جو ہم قرآن مجید میں پڑھتے ہیں، اور کونی آیات کے بعض دفعہ کائنات پر غور کر کے بھی انسان کو یہ لگتا ہے کہ یہ سب بنانے والی کوئی ذات ہے یا یہ کیسے سب کچھ بن گیا، لیکن پھر بھی وہ اس کا انکار کر دیتے ہیں، وہی بات کہ اپنی کوئی ضد، کوئی انا، کوئی تکبر، کوئی ایسا آ جاتا ہے۔ تو جنہوں نے بھی ایسا کیا، یا تو تکذیب کی کہ یہ جس طرح اللہ تعالیٰ کی آیات نازل ہو رہی تھیں اور لوگ کہتے تھے کہ نہیں یہ تو انسانی باتیں ہیں، کوئی قصے کہانیاں ہیں پرانے، یا مختلف قسم کے جو بھی وہ اعتراض کر کے ان کی تکذیب کرتے تھے، اور اس کے علاوہ جنہوں نے استکبار کیا یعنی جنہوں نے تکبر کیا، تکبر کیا ہوتا ہے؟ حق کا انکار کرنا اور لوگوں کو کم تر سمجھنا، بطر الحق و غمت الناس، تو یہ حق بات جو ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتائی جا رہی تھی اس کو انہوں نے جھٹلایا، بتانے والوں کو اور ماننے والوں کو حقیر سمجھا، خود کو ان سے بڑا سمجھا، ان سب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ سب جو ہیں یہ آگ والے ہیں، اور یہ ایسے لوگوں کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے۔ تکبر جو ہے آیات سے، اس میں کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں؟ ایک تو سیدھا یہ ہے نا کہ سننا ہی نہ، کہ نہیں ہم نے تو سننا ہی نہیں، یہ تو ہے ہی نہیں، ہم تو مانتے ہی نہیں ہے اس کو کہ یہ کوئی اللہ کی کتاب ہے یا اللہ کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ سن تو لیتا ہے انسان لیکن اس کے اوپر عمل نہیں کرتا،
यानी तकब्बुर जो है ना वो कौली तरीके से भी हो सकता है और अमली तरीके से भी हो सकता है कि इंसान जो है वो जब अमल ना करे और ये समझे कि यानी सुन तो ले, ये भी जान ले कि हाँ ठीक है ये अल्लाह ताला की आयात है, कमात है, लेकिन उसके बारे में उसका रवैया या ये हो या वो ये कहे कि नहीं नहीं ये तो आजकल के बारे में आजकल के लिहाज से काबिल अमल ही नहीं है चीजें, और इनको तो जो है ये तो सब फरसूदा है और ये ऐसी बातें हैं। इस किस्म के मामला जब इंसान करना शुरू कर दे और झुटलाना शुरू कर दे, तो ये भी तकब्बुर में आ जाता है कि मैं तो नहीं इनके ऊपर अमल कर सकता, ये तो आजकल नहीं हो सकता। ठीक है ना? या किसी तरीके से भी उन अल्लाह की आयात को कमतर करार दे, अपनी अकल और अपने दिमाग को बेहतर करार दे और उनका इनकार करे, या किसी तरीके से बेजारी दिखाए कि जी ये तो नहीं हो सकता या मैं तो ये नहीं कर सकता, ये कैसी बातें हैं, ये सब भी तकब्बुर में आ जाता है। अहमियत ना दे कि पता तो है कि अल्लाह ताला के अहकामात है, लेकिन इंसान उनको अहमियत ना दे और ये समझे कि जो मेरी जिंदगी और मेरी जिंदगी के तरीके हैं वो ज्यादा मेरे लिए अहम है। अल्लाह की बात जो है उसको कोई इतना इम्पोर्टेंट ही ना समझे। ठीक है ना? तो ये सब चीजें जो हैं ये आयात से इस्तकबार में आती हैं। ठीक है? सिर्फ ये ना हम समझे कि जिसने सुन के झुटलाया कि नहीं नहीं ये अल्लाह की आयात नहीं है, बस उसी ने तकजीब किया, उसी ने किबर किया। ये सारे रवैये, ये सारे तरीके अल्लाह की जब कोई बात बताई जाए या अल्लाह ताला के अहकामात जब सामने आए तो उनके सामने अगर इंसान का इनमें से किसी भी तरह का कोई रवैया होता है तो वो आयात से किबर करने या आयात से इस्तकबार करने के ही मुतरादिफ होता है। तो इसमें अब हमारे लिए ये है कि हम अपने आप को चेक कर लें कि जब हमें कोई हक बात बताई जाती है तो हमारा क्या रवैया होता है। ठीक है ना? यानी जैसे होता है ना बाज दफा हमें कोई हमारी गलती के बारे में बता देता है कि ये तुम गलत कर रहे हो, दीन के हवाले से या दुनिया के हवाले से, तो हमारा उस पे आगे से रिएक्शन क्या होता है। बाज़ दफा होता है कि हम दुरुस्त बात सुन के भी हक बात को समझ के जान के भी हम उसको नहीं मानते, ये जानते हुए भी कि हाँ हमारे अंदर ये गलत चीज है या खामी है या कोताही है, लेकिन हम उससे इनकार करते रहते हैं। ठीक है ना? तो किसी हक पर मबनी बात का इन जानते बूझते इनकार करना भी तकब्बुर के जुमरे में आता है। ठीक है ना? तो अपनी अना, अपना अपना वो जो एग्जोम होता है या खुद को बड़ा समझना, बिलखुसूस अल्लाह की आयात के सामने जब इंसान इस किस्म का रवैया रखता है तो बहुत ज्यादा बड़ा गुनाह है और यानी इसका वबाल भी है। तो ये यहाँ पे समझाया जा रहा है और इसमें हमें यही सबक मिलता है। फिर यहाँ पे बात आ रही है आसमान के दरवाजे खुलने की कि ऐसे लोगों के लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाते। अब आसमान के दरवाजे जो है वो किन किन मौके पे खुलते हैं जो कि हमें कुरान मजीद की दीगर आयात से पता चलता है। एक तो जिसमें सूरत अल फातिर में आता है कि नेक और साले अमाल ऊपर उठते हैं, कलमा तैयब जो है वो ऊपर उठता है और अल्लाह ताला के यहाँ फिर वो पहुंचता है। तो यानी जब भी कोई कलमा तैयब यानी जो ला इलाहा इल्लल्लाह है ये पढ़ता है, इसका इकरार करता है कौली और अमली और फिर नेक अमाल करता है, अमाल सालिहा, तो वो सब जो हैं वो ऊपर पहुंचाए जाते हैं और उनके लिए फिर यानी वो दरवाजे खुलते हैं और अल्लाह ताला के यहाँ यानी कबूलियत हो जाती है उन कौली और फेली अमाल की। इसके अलावा ये भी है कि दुआएं जो हैं वो भी ऊपर उठती हैं, ऊपर को जाती हैं, फरिश्ते लेके उनको ऊपर जाते हैं। तो ऐसे लोगों की दुआएं जो हैं वो कबूल हो जाती हैं, तो दुआ के कबूल होने के लिए भी दरवाजों के खुलने का जिक्र मिलता है। इसके अलावा अगर आपको याद हो जिसका मैंने आपको वो हदीस अभी पिछले हफ्ते भी सुनाई थी कि जो नाफरमानों की और काफरों की रूहें होती हैं, जब उनको लेकर उनकी जान निकाली जाती है और उनकी रूह कब्ज करके उनकी मौत के वक्त जब उनकी रूहें ऊपर लेके जाई जाती हैं तो उनके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खुलते और उनको वहीं से नीचे भेज दिया जाता है कि इनके लिए कोई मरहबा नहीं है। जबकि जो मोमिन की रूह होती है वो जब ले जाई जाती है तो हर आसमान के दरवाजे पे उसको सलाम कहा जाता है, उसको खुश आमदीद कहा जाता है। ठीक है ना? ये सारी मैं आपको काफी तफसील से बता चुकी हूँ। जबकि जो गुनहगारों नाफरमानों की रूही है उनके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खुलते। तो ये अहादीस से भी साबित हैं ये बातें जो हम पढ़े हैं और जैसा मैंने आपको बताया कि अमाल सालिहा और कलमा तय्यब इसके हवाले से तो सूरत अल फातिर आयत नंबर 10 है, इसमें भी पता चलता है। तो ये यहाँ पे मुफस्सिरीन ने इसको इस तरीके से एक्सप्लेन किया है कि ये तीनों ही बातें हो सकती हैं
कि दुआओं के लिए खुलना, रूहों के लिए आसमान, नेक रूहों के लिए आसमान के दरवाजों का खुलना या नेक अमाल के लिए खुलना, ये सारी चीजें उसमें आ जाती हैं। लेकिन जो मुकज़्ज़बीन होते हैं, जो मुतकब्बिरीन होते हैं, जो नहीं मानते, जो सरकशी का मामला दिखाते हैं, उनके किसी भी अमल के लिए फिर आसमान का दरवाजा नहीं खुलता है। ठीक है, उनके आमाल सालिया भी एक्सेप्टेड नहीं है, उनकी दुआएं भी नहीं, और फिर उनकी आखिर में जब रूहें ले जाई जाएंगी तो उनके लिए भी दरवाजे जो है वो आसमान के बंद कर दिए जाएंगे। तो ये जो है यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये भी एक मामला जो मुकज़्ज़बीन और मुतकब्बिरीन का है ये भी बता दिया। और फिर उसमें जो है ना एक उस इस चीज के नामुमकिन होने के लिए जो अल्लाह ताला ने एक तमसील यहाँ पे बयान की है ना, वो ये बयान की है कि उनके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाएंगे यहाँ तक कि ऊंट जो है वो सुई के सुराख में से गुजर जाए। ये असल में एक मुहावरा है अरबी में जो कि बहुत ही नामुमकिन चीज के लिए बोला जाता है, यानी जिस चीज का होना किसी तरीके से पॉसिबल है ही नहीं ना, उसके लिए बोला जाता है कि ये इतना ही नामुमकिन है कि जैसे ऊंट का सुई के नाके में से गुजरना। तो ये इसके लिए ये मिसाल बयान की गई है कि यानी कहने का मतलब ये कि कभी भी उनके लिए जो है वो आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाएंगे। जो भी अल्लाह की आयात से तकजीब करते हैं या उससे इनकार करते हैं, उनके साथ ये मामला होगा। और जाहिर है यानी वो उनके लिए कोई आसमानों पे है ही नहीं वेलकम। और साथ अल्लाह ताला ने ये भी कह दिया वला यदखुलूनल जन्नत, ठीक है, ना तो आसमान के दरवाजे कभी उनके लिए खुलेंगे और ना वो कभी जो है वो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे यहाँ तक कि सुई के नाके से ऊंट गुजर जाए, विच इज इम्पॉसिबल। तो दैट मीन्स ये होना ही इम्पॉसिबल है, यानी वो कभी जो है वो जन्नत में दाखिल ना हो सकेंगे। अब ये जन्नत और जहन्नुम का जो कॉन्सेप्ट हमें मिलता है ना, उससे जन्नत, एक तो ये पता चलता है कि जन्नत और जहन्नम ऑलरेडी तैयार तो अल्लाह ताला ने कर दी हुई है, और जन्नत जो है वो बुलंदियों पर है, जबकि जहन्नम जो है वो पस्तियों में है। यानी जहन्नम जो है वो पस्ती का इस्तारा है। जैसे मैंने आपको बताया था कि इलीन और सिजीन का कॉन्सेप्ट जो है वो बताया गया है, तो उसमें इलीन जो है वो कोई बुलंदी का इस्तारा है, जो कि आप ये कह लें कि जो नेक रूहें हैं उनके लिए बरज़ख में इट्स लाइक अ वेटिंग रूम टिल द टाइम ऑफ क़यामा। तो वो उनके लिए वेटिंग रूम है। उनका इंदराज भी कर दिया जाता है नेकोकारों का जो रजिस्टर है उसमें, और फिर उनको वहीं रखा जाता है। जबकि सिजीन जो है वो कोई पस्ती का इस्तारा है, जिसमें जो नाफरमान और मुकज़्ज़बीन और जो काफिर हैं उन सबकी रूहों को वहां पे वेटिंग रूम में रखा जाता है, और उनके लिए वहां पे सख्ती का मामला किया जाता है, कैद खाना की तरह है वो। तो इसलिए अबवाब उस समा की बात आई और फिर यदखुलूनल जन्नत की बात है कि उनको तो कभी भी जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा। ठीक है, और साथ ये भी अल्लाह ताला ने बता दिया कि हम मुजरिमों को ऐसे ही बदला दिया करते हैं। ये जो जुर्म का वर्ड है मुजरिमीन का, वैसे तो हर तरह के खराबी, हर तरह के फसाद के लिए आता है ना, लेकिन यहाँ पे ये बिलखुसूस तकब्बुर और किज़्ब मुराद है इससे, क्योंकि इन्हीं दो बुराइयों का ऊपर जिक्र अल्लाह ताला ने किया ना, अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू, तो इससे यही वाले दो गुनाह मुराद। ठीक है, तो ये अल्लाह ताला ने बताया कि ऐसे लोगों के साथ आखिरत में फिर क्या मामला किया जाएगा। फिर आगे देखें अगली आयत 41, लहुम मिन जहन्नम मिहादुम व मिन फौकहिम गवाश व कज़ालिक नजज़िज़ ज़ालिमीन। इनके लिए बिछोना भी जहन्नुम का होगा और ऊपर से ओढ़ना भी जहन्नुम का, और हम जालिमों को ऐसे ही सजा दिया करते हैं। लहुम, लिए उनके, यानी इन सब मुकज़्ज़बीन और मुतकब्बिरीन के लिए, मिन जहन्नमा, जहन्नम में से, मिहादुन, मिहाद जो है महद से है। महद जो है वो गोद के लिए भी आता है, बच्चे का बिस्तर या बिछोना जो है, महद से लहद तक आपने मुहावरा सुना होगा, तो उसके लिए महद आता है। तो मिहादुन बिछोना है, व मिन फौक़िहिम, फौका कहते हैं ऊपर को, तो और उनके ऊपर से गवाश, गवाश जो है ये ओढ़ने की चीज के लिए आता है, यानी ओढ़ना उनका, गाशियत उनकी जमा है। जैसा गशी खाना होता है ना, जब इंसान के ऊपर कोई चीज छा जाती है, गशावतुन आप सूरत अल-बकरा में पढ़ चुके हैं ना, अला क़ुलूबिहिम गशावतुन, यानी पर्दा जो ढांप लेता है उनको। ठीक है, तो मिहाद से मुराद नीचे बिछाने की चीज और गवाश से मुराद ऊपर ओढ़ने वाली चीज। तो
वकज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन और ज़ालिमीन, सॉरी, वकज़ालिका, और इसी तरह नजज़ी, हम जज़ा देते हैं, नून हम के लिए आता है, ज़ालिमीन, ज़ालिमों को, जुल्म करने वालों। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने बहुत एक यानी जो एक हौलनाक मंजर है वो बता दिया कि उन लोगों के साथ कैसा सख्ती का मामला किया जाएगा कि ऐसे मुतकब्बरीन और ऐसे मुकज़्ज़बीन के लिए आग ही उनका बिछोना होगी और आग ही उनका ओढ़ना होगी, यानी उनकी जहन्नुम में हालत ऐसी होगी कि हर तरफ से वो आग में लिपटे हुए होंगे, किसी करवट उन्हें चैन नहीं होगा, यानी इतनी सख्त सजा होगी उनकी। जैसे वो सूरत अल हुमज़ा में भी आता है ना, इन्ना अलैहिम मुक़सदा फी अमदिन मुमद्ददा, यानी वो बंद की हुई आग होगी उन पर सतूनों में। तो वही उसी तरह की बात है, और इतनी सख्त सजा इसलिए क्योंकि वो जालिम थे, वो जुल्म करते थे। और जुल्म, आपको कई दफा इस चीज को हम डिस्कस कर चुके हैं कि किसी को उसका जायज हक ना देना, वुदिया शैइन फी गैर मौदिही या महल्लिही, किसी चीज को उसकी जगह पर ना रखना, ठीक है ना। तो वो ना तो लोगों को उनका हक देते थे और ना वो अल्लाह ताला को उसका हक देते थे। यानी उन्होंने ऐसा जुल्म किया कि उन्होंने अल्लाह के भी हक में कमी की और बंदों के भी हक में कमी की, ठीक है ना। तो वो अल्लाह ताला के फर्मा बरदार बने, ना वो लोगों के लिए कुछ खैर का मामला लेकर आए। जब उनको लोग समझाते थे तो वो उनके साथ भी बद इखलाकी करते थे और उनको भी तकजीब करते थे। अंबिया थे, रसूल थे, या जो भी अल्लाह के नेक बंदे जो उनको समझाते या बताते थे, वो उनकी भी तकजीब करते, उनको झुटलाते, और बल्कि उनके साथ सख्ती का और जुल्म का रवैया रखते थे। और इसी तरह अल्लाह ताला की अब्दियत में भी नहीं आए, अल्लाह ताला की भी फर्मा बरदारी उन्होंने नहीं की। तो इसलिए चूंकि इतना उन्होंने जुल्म किया, तो इसलिए इतना आप करें कि कितना खौफनाक वो एक मंजर कशी की गई है कि यानी वो कवर्ड होंगे आग के शोलों में, इस तरीके से उनके ऊपर आग होगा, आजाद। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुस्अहा उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फीहा खालिदून। अलबत्ता जो लोग ईमान लाए और नेक अमाल किए और हम हर शख्स को उसकी ताकत के मुताबिक ही मुकल्लफ बनाते हैं, तो यही लोग अहले जन्नत है जिसमें वो हमेशा रहा करेंगे। वल्लज़ीना, और वो लोग, आमनू, जो ईमान लाए, व अमिलू, और उन्होंने अमल किए, अस्सॉलिहात, नेक, अच्छे, स्वाद लाम हा, ला, नहीं, नुकल्लिफू, नून हम के लिए आता इन वाला, हम मुकल्लफ बनाते, ये काफ लाम और फा, तकलीफ का वर्ड भी इसी से ही होता है, ठीक है ना। तो यानी किसी की जो ताकत है उसके मुताबिक उसके ऊपर कुछ डालना। ला नुकल्लिफु, नहीं हम तकलीफ देते या हम मुकल्लिफ बनाते, नफ्सन, किसी जान को, इल्ला, मगर, वुस्अहा, मगर उसकी वुसत के मुताबिक, ठीक है, वाव सीन और ऐन। उलाइका, यही लोग, असहाबुल जन्नती, जन्नत के साथी हैं, जन्नत वाले हैं, हुम, वो, फीहा, इसमें, खालिदून, खुल्द हमेशगी के लिए आता है, हमेशा रहेंगे। अब जिस तरह आपको पता है कि ये एक उसलूब है कुरान मजीद का कि जहाँ पे जहन्नम वालों का बयान आता है और एक खौफनाक उनका जो अजाब है उसका जिक्र किया जाता है, तो साथ ही अहले जन्नत के लिए जो जन्नत का मामला है उसको जरूर बयान किया जाता है ताकि एक बैलेंस रहे। और जिसका होता है ना कि आग और जहन्नम, इसकी बातें पढ़ के इंसान एक घबरा जाता है, परेशान हो जाता है, तो साथ ही अल्लाह ताला जो है वो तसल्ली भी दे देते हैं कि ऐसे लोगों के साथ अल्लाह ताला जो नेक मामला करने वाले उनके साथ बहुत वहां पे नेक मामला और बहुत अच्छा बल्कि मामला किया जाएगा, बेहतरीन जगह ठिकाना उनको दिया जाएगा। तो ये अल्लाह ताला यहाँ पे बता रहे हैं कि इसके बरक्स जो लोग ईमान ले आए, यानी जिन्होंने तकजीब नहीं की, जिन्होंने मान लिया और फिर उन्होंने नेक आमाल भी किए, क्योंकि जन्नत जो है वो बगैर अमल के नहीं है। दोनों के लिहाज से अल्लाह ताला ने ये बात कही कि वो जो है असहाबुल जन्नह है, जन्नत के साथी हैं, यानी अल्लाह ताला ऐसे लोगों को जरूर जन्नत में दाखिल करेंगे, ठीक है। अहले जन्नत का यहाँ पे बयान हो रहा है, लेकिन वो अहले जन्नत कौन है? जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमाल भी किए, यानी ईमान और अमल जो है वो साथ साथ लाजिम और मलजूम है।
ये यहाँ पे एक तो समझने की बात है। महज ज़बानी इकरार काफ़ी नहीं है जब तक कि अपने अमल से इंसान उसको साबित ना करे। लेकिन फिर इसमें जो एक अहम बात बताई गई ना वो अल्लाह ताला ने कहा ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुस्अहा, यानी अल्लाह ताला किसी जान को उसकी वुसअत से ज्यादा मुकल्लफ नहीं बनाएंगे। यानी कहने का मतलब ये है कि जन्नत में ईमान ला के अमल करने वालों का दाखला तो होगा, लेकिन हर एक के लिए एक जैसा अमल करना जरूरी नहीं है। यानी हर इंसान की जो भी इस्तिताअत होगी, जो उसकी कुव्वत कार होगी, जो उसकी कैपेसिटी होगी, जो उसका जितना स्टेमिना, जो उसका शाकला होगा, उसके मुताबिक ही उसको मुकल्लफ बना के उसी के मुताबिक उसका हिसाब किताब लिया जाएगा। कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि कोई ये समझ ले कि फलां जो है वो तो बड़ा कोई मुबल्लिग है, वो तो बड़ा कोई आलिम है, या वो कोई इमाम है, तो अब जो वो कुछ कर रहा है मुझे भी उतना ही कुछ करना है तो ही मैं जो हूँ वो जन्नत में जा सकता हूँ। ऐसा नहीं है। देखिए दुनिया में तो ऐसे ही होता है ना, जब एक आप फर्ज करें किसी ग्रेड के कोई एग्जाम होते हैं, सब बच्चों को एक ही तरह का एग्जामिनेशन पेपर दे दिया जाता है और उसके बाद देख लिया जाता है जिसके नंबर ज्यादा आगे वो आगे चला जाता है, जिसके दरमियान में रहे या जिसके कम रहे उस तरीके से उनकी जो है वो ग्रेडिंग कर दी जाती है। लेकिन अल्लाह ताला ने ये यहाँ पे समझाया कि आखिरत का मामला ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है ना। यानी इंसान की जितनी इस्तिताअत और जितनी उसकी कुव्वत होगी उसके मुताबिक देखा जाएगा कि इसने कैसा कैसा अमल किया। फर्ज करें कोई बहुत ज्यादा कोई अमीर इंसान है, वो अगर जो है वो 10,000 20,000 का सदका करता है और उसके मुकाबले में एक कोई मुफलिस इंसान है जो 5 रुपए का भी सदका करता है, तो ऐन मुमकिन है कि अल्लाह ताला की निगाह में उस 5 रुपए की सदके की कदर कीमत ज्यादा हो। ठीक है ना। यानी अगर किसी की करने की कैपेसिटी जो थी वो 50 थी लेकिन उसने 20 किया, लेकिन कोई दूसरा शख्स उसके मुकाबले में ऐसा था जिसकी कैपेसिटी ही 20 की थी और उसने जो है वो 17-18 भी कर दिया, तो अगरचे 17-18 का फिगर जो है वो 20 से तो कम है, लेकिन उसने अपनी बसात भर कर दिया ऑलमोस्ट उसके बराबर, तो वो उसका नंबर वैसे तो कम होगा लेकिन वो अल्लाह ताला के यहाँ ज्यादा मायने रखता है और ज्यादा वो अजर सवाब का बायस बने। जैसा मैंने आपको बताया ना कि दुनिया में तो हम यही कहते हैं ना, सबको एक जैसा पेपर दिया, जिसके नंबर 100 में से 90 आ गए वो बहुत अच्छा है, 70 आ गए तो उससे कम है, और जिसके 30-40 आए तो वो बिल्कुल ही फेल हो गया। दुनिया में तो हम ये मामला करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने ये मामला नहीं रखा हुआ। और इससे ये भी पता चलता है कि अल्लाह ताला ने जो अहकामात दिए हैं ना इंसानों को, वो उनकी इस्तिताअत के मुताबिक ही है। यानी हमारे दिन में कोई ऐसा हुक्म नहीं है जिसके बारे में इंसान के ओह ये तो मैं कर ही नहीं सकता, ये तो मेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है। आप नमाज खड़े होके नहीं पढ़ सकते, तकलीफ है, मसला है, आप बैठ के पढ़ लें, बैठ के नहीं पढ़ सकते लेट के पढ़ लें। रोजा फर्ज किया गया लेकिन उसमें भी बहुत सी गुंजाइश रखी गई है, बीमार है तो ना रखें बाद में रख लें, मुसाफिर हैं बेशक ना रखें बाद में रख लें। ठीक है, इस तरह की गुंजाइश। ज़कात भी आप देखें जो साहिब निसाब है उसमें से सिर्फ 2.5%, तो कोई ये नहीं कह सकता कि मैं तो ये कर ही नहीं सकता हूँ। हज अगर फर्ज किया गया तो सिर्फ साहिब इस्तिताअत पर फर्ज किया गया, तो ये तो सिर्फ इबादत है, इसके अलावा भी अब आप देखें फिर भी अगर कोई नहीं करता ना कि नहीं मेरे से नमाज नहीं पढ़ी जा रही या मैं सुबह नहीं उठ सकता, तो ये दीन का नाकाबिले अमल होना नहीं है, ये तो मसला नफ्स के साथ है ना। यानी खराबी तो नफ्स में है कि वो काबू नहीं आ रहा कि अब कैसे मैं उसको सुबह सुबह जगाऊं और उठूं और अल्लाह की इबादत करूं। इसी तरह दीगर मामलात में भी अल्लाह ताला ने तो जो अहकामात दिए हैं वो हर शख्स की कैपेसिटी और उसका हवाल का लिहाज रख के दिए गए हैं। ठीक है, और उसी के मुताबिक उसके अमाल जो है उनको जांचा जाएगा और उसके मुताबिक ही उनकी जजा सजा जो है वो लिखी जाएगी। कोई भी ये ना समझे कि ये भी ना कोई देखे कि अच्छा जैसा वो कर रहा है ना तो इसी तरह मैं करूंगा तो मेरा भी मामला जो है वो ठीक हो जाएगा। ठीक है? क्योंकि हर एक की कैपेसिटी डिफरेंट है। तो इसमें ये बस समझने की बात है कि चूंकि हर एक की इस्तिताअत की हद मुख्तलिफ है, तो कोई किसी को दूसरे से कंपेयर भी नहीं कर सकता कि बस वो तो बस इतना ही कर रहा है ना तो मेरे लिए भी बस इतना कर लेना काफी होगा। नहीं, हर एक ने अपनी कैपेसिटी इस्तिताअत के मुताबिक अपना हिसाब देना ना, क्योंकि ये मुकाबला इस्तिताअत का है, ये ज्यादा नंबर लेने का मुकाबला नहीं है, कोई दुनियावी बात तो नहीं हो रही ना, ये तो मामला ही इस्तिताअत का है और उस इस्तिताअत को अल्लाह ताला की जात जो है वो बेहतर जानती है।
ہر ایک کی کیپیسٹی کے مطابق اس کے ایمان اور اس کے عمل کا حساب ہے. ٹھیک ہے. آپ دیکھیں نا کہ جو مومن بنتا ہے یعنی کردار بناتا ہے تو اس کی حد کیا ہوگی لا نکلف کو اگر ہم دیکھیں کہ بس وہ کعبہ جا کے بیٹھ جائے ساری زندگی اسی طرح سے گزار دے. ایسا نہیں ہے نا. ہر ایک کے معمولات، ہر ایک کی جو زندگی کے حالات ہیں مختلف ہیں، اپنا اپنا دائرہ کار ہے. ہر کوئی مولوی بن کے نہیں بیٹھ سکتا، ہر کوئی امامت نہیں کرا سکتا، ہر کوئی مبلغ نہیں بن سکتا. تو ایک اصول کا نقطہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتا دیا نا کہ ہر ایک استطاعت کے مطابق اس سے حساب کتاب لیا جائے گا. اسی کا مکلف ہے وہ جتنی اس کی کیپیسٹی ہے. ٹھیک ہے نا. تو ایمان لا کے عمل کرنے کی حد وہ ہے جس میں انسان اپنی پوری طاقت لگا دے. یعنی اپنی پوری قوت، اپنی پوری طاقت انسان نے لگانی ہے. یہ نہیں کہ آرام سے بیٹھ جائے. اس لیے کبھی بھی جو ہے نا کچھ کر کے یہ نہیں سمجھ لینا چاہیے کہ بس جی میں نے تو بہت کر لیا، اب تو مجھے مزید کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور سے اور زیادہ سے زیادہ کرتے جائیں کہ ہماری کیپیسٹی اس سے زیادہ کرنے کی ہے، ہم اس سے زیادہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اس طریقے سے نا بس اپنے ایک انالیسس بھی کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ پتا چلا کہ ایمان صرف لانا ناکافی ہے، ساتھ اعمال صالحہ بھی ہونا چاہیے. اور ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ تمہارے جتنی حیثیت ہے اس کے مطابق تم اعمال کر لو، اسی کے مطابق تمہارا معاملہ کیا جائے گا اور اسی کے مطابق تمہارے ساتھ جزا سزا ہوگی. یہ نہ کوئی سمجھے کہ وہ فلاں تو اتنا کر رہا ہے تو میں تو اتنا کر نہیں سکتا، یا فلاں تو اتنا سبھی کر کے کافی ہو جاتا ہے تو میں بھی بس اتنا صحیح کر لیتا ہوں. نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو جو ہے وہ مختلف بنایا ہے. اور اس میں پھر یہ بھی مطلب مفسرین بیان کرتے ہیں کہ کوئی بھی تکلیف یا آزمائش جو ہے وہ انسان کی وسعت سے بڑھ کر نہیں آتی. ٹھیک ہے نا. تو یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. تو ساتھ اللہ تعالیٰ نے بس یہ بتا دیا کہ ایسے لوگ جو ہیں اصحاب الجنہ ہے اور ہمیشگی کی زندگی ان کی وہاں پہ ہوگی. یعنی دنیا میں تو کہیں پہ بھی ہمیشگی کا ٹھہرنا نہیں ہوتا. آپ کو ایونچولی وہاں سے جانا ہی پڑتا ہے. بعض دفعہ کو گھر تبدیل ہو جاتا ہے، بعض دفعہ آپ کہیں جاتے ہیں واپس آنے کا نہیں بھی دل کر رہا ہوتا، اچھی جگہ لگ رہی ہوتی، بٹ اسٹل یو ہیو ٹو کم بیک. لیکن آخرت کا معاملہ ایسا ہے کہ وہ ایسا ٹھکانہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنت میں دیا جانے والا کہ وہاں پہ پھر ہمیشگی کا رہنا ہوگا. اگلا مرب بنا چاہ اللہ میں. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَٰذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. ان اہل جنت کے دلوں میں اگر ایک دوسرے کے خلاف کچھ کدورت ہوگی تو ہم اسے نکال دیں گے. اس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور وہ کہیں گے تعریف تو اللہ ہی کے لیے جس نے ہمیں یہ راہ دکھائی. اگر اللہ ہمیں یہ راہ نہ دکھاتا تو ہم کبھی یہ راہ نہ پا سکتے تھے، یعنی جنت کی راہ. ہمارے پروردگار کے رسول واقعی حق ہی لے کر آئے تھے اور اس وقت انہیں پکارا جائے گا تم اس جنت کے وارث بنائے گئے ہو اور یہ ان اعمال کا بدلہ ہے جو تم دنیا میں کرتے رہے. وَنَزَعْنَا اور ہم کھینچ نکالیں گے. نزع ہوتا ہے نا، نون زا اور عین اس کا ورڈ ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نزع کا وقت جب روح کھینچ کے نکالی جا رہی ہوتی ہے جسم سے، یا تنازع کا ورڈ بھی اسی سے ہوتا ہے جس میں کھینچا تانی ہوتی ہے جب آپس میں کوئی تنازع ہو جاتا ہے. اور نون الف نا جو ہے اینڈ پہ وہ ہم کے لیے آ رہا ہے. اور ہم کھینچ نکال لیں گے ماں جو فی صدورہم، صدر کی جمع، صدر سینے کے لیے آتا ہے، جو ان کے سینوں میں ہے. من غل، غل جو ہے غین لام دام، اس سے مراد کوئی بھی چھپی جو عداوت یا کوئی قلبی آپ کہہ دیں کوئی عداوت یا دشمنی جو ویسے ظاہر نہیں ہوتی، وہ اس کے اس میں آ جاتی ہے، جس میں کوئی کینہ، کوئی کدورت، کوئی بغض، کوئی حسد، کوئی بھی ایسی چیز. ٹھیک ہے. اور یہ توک یا بیڑی کے لیے آتا ہے نا. وقالت اليہود ید اللہ مغلولہ، جو آپ نے پڑھا تھا کہ یہود نے کہا جب ان کو انفاق کا کہا گیا کہ کیا اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. سورۃ آل عمران میں آپ نے بھی پڑھا تھا وما کان لنبی ان یغل، کہ نبی کے لیے نہیں ہے کہ وہ کسی چیز کو چھپائے.
तो जो भी छुपी हुई कोई दिल की बुराई, कोई मैल, कोई बुग़्ज़, वो सब इसमें आ जाता है ग़िल में, ठीक है? वैसे तौक या बेड़ियाँ बाँधने वाली जो चीज़ होती है जिससे कैदियों को बाँधा जाता है, उसके लिए। तजरी बहती होंगी मिन तहतिहिमुल अनहार, उनके नीचे से नहरें। तख्ता जो है वो नीचे के लिए आता है, अनहार नहरें। वक़ालू, और वो कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहि, सब तारीफें और सब शुक्र अल्लाह ही के लिए है। अल्लज़ी, वो ज़ात, हदाना, जिसने हदायत दी हमें। नून अलिफ ना हम के लिए आ रहा है। लिहाजा, लिए इसके, हाजा से मुराद ये जन्नत या जन्नत का रास्ता है। वमा, और ना, कुन्ना, थे हम, लिनहतदिया, के हम हदायत पाते। लामजली के, नून हम के लिए। इब्तदा जो है वो हदायत से हा डालिया कि हम हदायत पाते। लव, ला, अगर ना, लव अगर के मायनों में, ला ना के मायनों में, अन के हदान अल्लाहु, हदायत देता हमको अल्लाह ताला। नून अलिफ ना हम के लिए। लक़द, अलबत्ता, तहकीक या यकीनन, जाअत, आ गए, जीम या हमसा, रुसुलु, रसूल। जात में ता जो है वो मुन्नस की आ रही है, रसूल अगरचे मुज़क्कर होता है, लेकिन रुसुल जो है ये चूंकि जमा मुकस्सर है उसकी वजह से, यानी टूटी हुई जमा है तो उसकी वजह से वो ता आ रही है, जिसके साथ इसके साथ मुन्नस कंसीडर होती है जमा मुकस्सर जो है। जाअत, आ गए, रुसुलुन, रसूल, रब्बिना, हमारे रब के, बिल हक़्क़ी, हक लेकर या साथ हक के, ठीक है। वनूदू, और वो पुकारे जाएंगे, निदा से है, नून डालिया। नूदू, वो पुकारे जाएंगे, अन, ये के, तिलकुमुल जन्नतु, ये है तुम्हारी जन्नत। तिलकुम जो है ये इसका इशारा जो प्लूरल के लिए आता है। अल जन्नतु, जन्नत। उरिस्तुमूहा, वारिस बनाए गए तुम इसके। उरिस तुम जो है वाव रासा विरसा से है, वारिस बनाए गए तुम सब, हा इसके, बिमा, बवजह इसके जो, कुन तुम थे तुम, तामलून, तुम अमल करते। ता तुम वाला है, मीम लाम, अमल वाव। अच्छा, अब यहाँ पे जो है ना, अल्लाह ताला ने चूंकि ये बताया पिछली आयत में कि ईमान लाकर नेक अमाल करने वाले जो हैं वो जन्नत में भेजे जाएंगे, हमेशा वहां पे रहेंगे। और यहाँ पे एक बहुत अहम बात अल्लाह ताला ने बता दी कि उनके सीनों में चूंकि दिल होते हैं, तो मुराद ये है कि उनके दिलों में जो भी कोई ऐसी छुपी कोई बुराई होगी, कोई कीना होगा, कोई कदूरत होगी, कोई हसद होगा, तो अल्लाह ताला उसको निकाल देंगे जन्नत में उनको भेजने से पहले। और सुदूर चूंकि जब वो होता है ना सोच समझना, या उसके हवाले से ये वर्ड आता है सदर जो है तो यानी जज्बात भी आ जाते हैं इसमें। तो मुराद इससे दिल ही है कि आप देखें कई दफा ऐसे होता है। अब यहाँ पे जिक्र अहले ईमान का हो रहा है, इसको भी ज़हन में रखिए, क्योंकि जन्नत वालों का जिक्र हो रहा है ना, अस्हाबुल जन्नह का। तो बाज़ दफा अहले ईमान के साथ भी ये मामला होता है कि आपस में उनके दिलों में कोई शिकवे हो जाते हैं, कोई दिल में मैल आ जाता है, कोई कदूरतें हो जाती हैं, दुनिया में रहते हुए एक दूसरे से मुखालफत हो जाती है। बाज़ दफा एक साथ इकट्ठे काम करते हुए, किसी जगह पर काम करते हुए, किसी ग्रुप में काम करते हुए, या आपस में खानदान में बहन भाई, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, बाज़ दफा कोई नेबर्स या कोई भी आपके इर्द गिर्द जो भी हैं, तो ऐसा मामला हो सकता है। इवन बाज़ दफा मिल के दीन का काम करने वालों के दिल में भी आपस में कोई ऐसी बात आ सकती है, ठीक है ना। तो अल्लाह ताला यहाँ पे यही बता रहे हैं कि अगर इसी के साथ वो इस दुनिया से चले गए, कि बाज़ दफा ऐसे होता है कि इंसान अपनी पूरी कोशिश भी कर रहा होता है, लेकिन उस जज्बे पे काबू नहीं पाया जा रहा होता। अपनी कोशिश तो होनी चाहिए, होती भी है, लेकिन बाज़ दफा वो रह भी जाते हैं दिल में। तो अल्लाह ताला को तो मालूम होगा कि ये दिल में उनके था। तो अल्लाह ताला यहाँ पे ये बयान कर रहे हैं कि जब उनको जन्नत में भेजा जाएगा ना, तो वहां से जाने से पहले उनके दिलों को बिल्कुल पाक साफ कर दिया जाएगा। एक दूसरे के लिए कोई कदूरतें, कोई मैल, कोई हसद उनके दिल में अगर था तो उसको बिल्कुल साफ कर दिया जाएगा। यानी होता है बाज़ दफा सगे बहन भाइयों में भी हसद हो जाता है, रिश्तेदारों में हसद हो जाता है, इसको ये क्यों मिल गया, मुझे ये क्यों नहीं मिला,
वो कोशिश के बावजूद भी लोग उसको ओवरकम नहीं कर रहे होते, ठीक है ना, या कोई भी और ऐसी कोई दिल में कोई मैल आ ही जाता है, ठीक है। तो अल्लाह ताला का कितना एहसान है कि यहाँ पे अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि अहले ईमान के साथ भी ये मामला हो सकता है, लेकिन अगर कोई ऐसा दुनिया में रहा होगा तो अब जन्नत का मामला तो मुख्तलिफ है, दुनिया में रहते हुए तो और मामला होता है ना, जन्नत में भेजने से पहले इन सारी चीजों को उनके अंदर से निकाला जाएगा, तमाम दिल की बीमारियां निकाल के उनको साफ किया जाएगा और फिर आगे भेजा जाएगा। आप जैसे हमें ये भी पता चलता है ना कि जन्नत में भेजने से पहले सबको जो है वो जवान किया जाएगा, यानी जवान उम्र पाके ही सब जो है वो जन्नत में जाएंगे, कोई वहां पे बूढ़ा नहीं होगा। एक दफा आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी आता ना कि एक बूढ़ी औरत ने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मेरी लिए दुआ करें कि मैं जन्नत में जाऊं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कहा कि कोई भी बूढ़ी औरत जन्नत में नहीं जाएगी, तो वो परेशान होगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मतलब आप थोड़ा मुस्कुराए और कहा कि सब तुम वहां पे जब जाओगी तो जवान होके जाओगी, जन्नत में कोई भी बूढ़ा नहीं हो। तो आप समझ लें कि दो तरह के ना ऑपरेशंस किए जाएंगे जन्नत में भेजने से पहले, एक जाहिरी होगा जिसमें ज़ाहिरी तौर पर इंसान जो भी बूढ़े होंगे उन सबको बिल्कुल जवान, सेहतमंद, तंदुरुस्त कर किया जाएगा, और एक बातनी ऑपरेशन ये होगा कि दिलों के अंदर अगर किसी का कुछ भी ऐसा कोई मामला रहता होगा तो उस सब को निकाल दिया जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, इसमें ना फिर एक बाज़ मुफस्सिरीन ने इसको इस तरीके से भी एक्सप्लेन किया है कि जन्नत में चूंकि मुख्तलिफ दर्जे होंगे ना, और एक दर्जे का फासला भी दूसरे से बहुत ज्यादा है, और हर एक उसके अमाल के मुताबिक मिलेगा। तो अब ये ना जहन में आए कि वहां जाके जो कम दर्जे, ये मामला, ये कंतरा का वर्ड आता है, कंतरा इस अरबी में पुल को कहते हैं। तो जो हदीस हमें पता चलती है, सही बुखारी की हदीस है कि तमाम जो अहले ईमान जो होंगे ना, यानी जब मोमिन दोज़ख से निजात पा जाएंगे तो उन्हें एक पुल पर खड़ा किया जाएगा। मफहूम मैं आपको बता रही हूँ हदीस का, अल्लाह ताला कमी बेशी माफ करे। और वो आपस में जो भी उनके एक दूसरे के लिए दिल में कोई कदूरतें या ज्यादतियां रही होंगी ना, उस सब का मामला खत्म किया जाएगा, क्योंकि ज़ाहिर है फैसले का और अदल का दिन है ना, ठीक है ना। और उसके बाद फिर उनको जन्नत में भेज दिया जाएगा, यानी उनके दिल जो है वो बिल्कुल साफ कर दिए जाएंगे। ये 6535 बुखारी की हदीस है, अगर किसी ने एग्जैक्ट इसका तर्जुमा देखना है। और मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि बाज ये कहते हैं कि ये पुल सिरात का आखिर का हिस्सा है, कंतरा जो है वहां के मुकाम का नाम है। बाज ये कहते हैं कि नहीं, ये अलहदा से कोई पुल है, अलहदा से जगह है जिसका नाम कंतरा आता है। काफ नून तोय और रा, मोटा काफ जो होता है ना उससे। तो ये भी इसके बारे में एक डिटेल हमें पता चलती है कि वहां पे ये जो कंतरा का मुकाम है ना, उस पे ये सारी आप कह जाए कि क्लेंजिंग की जाएगी। ऑफ करें, नहीं हो रहा। अच्छा, तो अब अल्लाह ताला ये बता दिया कि हम निकाल लेंगे उनके सीनों में से, क्योंकि सीना जो है वो तमाम ख्यालात का मरकज होता है, दिल उसमें ही होता है सीने में, और ये सारी जो चीजें हैं ये इंसान के ख्यालात और उसकी सोचें होती हैं। मैंने आपका ना कि अंदर वाली छुपी हुई जो है वो दुश्मनी या कीना या अदावत या कोई भी इस किस्म की जो फीलिंग होती है उसको कहते हैं। तो इन सब चीजों को अल्लाह ताला निकाल लेंगे। तो इससे एक तो ये पता चला कि अभी से जो है ना अपने लिए कोशिश करें कि अपने दिल को इस तरह की तमाम बुराइयों से पाक करें, खुद ही अपने लिए जो है ना ये ऑपरेशन ही करें, अल्लाह के खौफ से, अल्लाह के डर से ये करें, है ना। जैसे हम अपने घरों की रोजाना सफाई करते हैं ना, अपने दिलों की भी रोजाना सफाई करें, ताकि इस तरीके से दिल जो है ना एक पुरसुकून भी हो जाता है, दिल के ऊपर से वो बोझ भी हट जाता है। क्योंकि दिल जो है ना वो जितना ज्यादा नेक सोचों के साथ होगा और जितना ज्यादा साफ फीलिंग्स के साथ होगा, उतना ज्यादा जो है वो इंसान पुरसुकून रहेगा, ठीक है। और
ظاہر ہے اللہ کی یاد بھی ایسے صاف ستھرے اور نیک دل میں نیک خیالات کے ساتھ ہی ہو سکتی ہے نا. دلوں میں میل ہوگا، کدورتیں ہوں گی، حسد ہوگا، بغض ہوگا، تو پھر اللہ کی یاد تو نہیں ہوگی اس میں. تو اللہ کے تقویٰ کے ساتھ یہ سب کچھ کرنا ہے، لیکن اچھے طریقے سے اندر سے بھی صفائی کرنی. یہ نہیں کہ جیسا بعض دفعہ ہم گھروں کی صفائی بھی سامنے سامنے کر دیتے ہیں نا، اوپر سے کہ بس جو گیس کو نظر آنے والی جگہ ہے اندر سے نہ کرے، ایسا نہیں کرنا. باطن بھی جو ہے نا اپنا اس کو خوبصورت بنانا. ٹھیک ہے، تو دنیا میں ہی اپنا یہ معاملہ شروع کریں. اور اگر کوئی ایسی ہو جاتی ہے انسان کے ساتھ کہ آپ کی کوشش کے باوجود بھی نہیں ہو رہا، ایک تو یہ کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ جو تسبیح ہے، یہ کلمہ ہے نا، اس کو پڑھنا چاہیے کہ انسان کی اپنی تو کوئی طاقت ہے ہی نہیں کچھ نیک کرنے کی یا کچھ گناہ سے بچنے کی. تو جب بھی زیادہ وسوسے آئیں، کیونکہ شیطان بھی ظاہر اس کو پتا ہوتا ہے کہ آپ اس طریقے سے پریشان ہوتے ہیں، آپ کو کسی کے بارے میں وہی بری سوچ ڈلوائی جاتا ہے. تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس چیز کو ہمارے دلوں سے نکالے اگر کسی کے لیے کوئی میل یا کدورت ہے. اس کے علاوہ ایک دعا بھی ہمیں سکھائی گئی ہے، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ربنا لا تجعلنا فی قلوبنا غلا للذین آمنوا. یہ چلیں میں شیئر کر دوں گی انشاءاللہ اس میں، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بخش دے، اور جو ہمارے سے پہلے ایمان لائے ہمارے بھائی ان کو بھی بخش دے، اور ہمارے دلوں میں کسی کے لیے بھی جو ہے وہ کوئی غل نہ آئے. وہاں پہ بھی یہی ورڈ ہے، کوئی چھپی دشمنی ایسے نہ آئے. انک رؤوف رحیم، کہ اے ہمارے رب تو بے شک بہت زیادہ بخشنے والا ہے، بہت زیادہ مہربانی کرنے والا ہے. تو یہ دعا بھی یاد کر لی، یہ پڑھ لیا کریں جب بھی آپ کو لگے کسی سے اس قسم کا معاملہ ہے. اچھا، تو ایک تو یہ بتایا گیا، اور اس کی کوشش ابھی سے کریں. باقی ظاہر انسان اپنی کوشش پوری کرے، اگر اس کے باوجود بھی کوئی ایسا بعض دفعہ زیادہ معاملہ ہو جاتا ہے کہ ہر ایک کا ظاہر ایکسپیرینس ڈفرنٹ ہوتا ہے، کوئی ایسا زیادہ شدت کا معاملہ ہے کہ اس کے باوجود بھی وہ نہیں دل سے نکل رہا. مطلب کسی کی اولاد کے ساتھ کسی نے بہت زیادتی کی ہے، یا کسی کی اولاد نے اس کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے. اولاد کو تو ویسے ہی خیر ماں باپ کے دل تو بڑے ہوتے ہیں، معاف کر دیتے، لیکن کچھ بھی ایسا ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ کوئی ایسا ظلم ہوا ہو کہ وہ نہیں کر سکتا، تو اللہ پہ معاملہ چھوڑیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آخرت میں اس طریقے سے کلینزنگ کر دیں گے ساری باطن کی جو ہے. لیکن اپنی کوشش انسان نے ضرور کرنی ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ دلوں کو صاف کریں. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور بہت خوبصورت یہاں پہ بات بتائی کہ اسی آیت میں وقول الحمد للہ الذی ہدانا لہذا، کہ اب وہ جنت والے جب جنت میں چلے جائیں گے نا، ساری کلینزنگ وغیرہ ہو گئی، اب وہ چلے گئے ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کریں گے، اور اللہ کی تعریف حمد آپ کو پتہ ہے دونوں کے لیے آتا ہے. اللہ سب تعریفیں بھی اور سب شکر بھی اللہ کے لیے، کہ وہ کہیں گے کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی کا احسان ہے ہمارے اوپر کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ہدایت دی. یعنی اس میں جو اہل جنت ہے نا، ان کی عاجزی دکھائی جا رہی ہے، اور ان کا شکر کا کلمہ دکھایا جا رہا ہے کہ وہ بہت عاجزی کے ساتھ یہ شکر ادا کریں گے اور اللہ کی تعریف کریں گے کہ یہ سب تو اللہ کا احسان ہوا ہے ہمارے پر. ہماری تو کوئی ایسی حیثیت ہی نہیں تھی، ہمارا تو اس میں کچھ عمل دخل ہے ہی نہیں. اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا تو ہم کبھی بھی یہ مقام نہ پا سکتے تھے. یعنی ہماری ایسی حیثیت کہاں، یہ تو اللہ کا فضل ہے، اللہ کا احسان ہے نا. اور وہ کہیں گے کہ بلا شبہ اللہ کے رسول جو ہمارے پاس حق بات لے کر آئے تھے، اللہ نے ہمیں ہدایت دی، توفیق دی کہ ہم نے اس کو مانا اور اس کے مطابق عمل کیا. انہوں نے جو کچھ بتایا تھا وہ سب سچ تھا، وہ سب سچ کہتے تھے کہ اگر تم اللہ کی بات مانو گے تو آخرت میں تمہیں جنت ملے گی. تو اتنے سارے لوگوں میں سے اللہ تعالیٰ اگر ہمیں ہدایت پر لے آئے ہیں تو یہ سب اللہ کا احسان ہے. یعنی جن پر یہ فضل ہوگا نا ان کو جنت ملے گی، وہ اللہ کے رحم اور اللہ کے فضل اور اللہ کے احسان کو مانیں گی. تو اس سے جنتیوں کی خصوصیات پتہ چلتی ہیں. ایک تو شکر کا کلمہ، یہ جنتیوں کا کلمہ ہے، تو ابھی سے اس کلمے کو اپنائیں، اپنی زبان پہ ہر وقت الحمدللہ اور شکر کے احساسات اندر سے بھی ہوں، کیونکہ شکر کرنا جو ہے نا ہر چیز پہ، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند بھی ہے. اور یہ پتہ چلا کہ یہ جنتیوں کا کلمہ بھی ہے. پھر اللہ تعالیٰ کی تعریف، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، اس کو اپنے ذکر و اذکار میں شامل کریں، یہ بھی ایک انسان کی ابدیت کا اظہار ہے، ٹھیک ہے نا. اور پھر سب سے بڑی بات عاجزی.
ये भी जन्नतियों की खसूसियत यहाँ पे बताई गई है कि कभी भी कुछ भी कितना भी कर लें हमेशा आजिज रहें। कभी ये ना समझे कि ये तो मैंने कर लिया, ये तो मैंने बड़ी कामयाबी अपने फलां आइडिया से लड़ा के कर ली, या मैं तो अब बड़ा दीन पढ़ने लग गया हूँ, कुरान पढ़ने लग गया हूँ, तो मुझे तो बड़ा समझ आ गया, मैं तो दूसरों से बड़ा बेहतर हो गया हूँ। नहीं, ये बहुत ज्यादा यानी इंसान की एक जो बड़ी गलत फहमी है ना कि वो अपनी कामयाबियों को या अपनी नेकियों को अपने साथ मंसूब करना शुरू कर देता है। यहीं से वो जो है ना किबर वाली कैफियत इंसान के अंदर आ जाती है। तो ये बहुत ना खूबसूरत और आजिज़ी वाली आयत है कि इंसान को हर वक्त जो है यही सोचना है कि जो कुछ भी मुझे तौफीक हो रही है अल्लाह ताला की तरफ से हो रही है। अब आप इस कुरान क्लास में आते हैं, कुरान को समझते हैं, अल्लाह ताला ने हमें ये तौफीक दी। हम हमेशा यही समझें कि अल्लाह ने हमें तौफीक दी है कि हम मिलके इसको समझते हैं, पढ़ते हैं और अपनी जिंदगियों में लाने की कोशिश करते हैं। वरना हमारी तो कोई ऐसी हैसियत नहीं थी, ना मेरी ना आपकी, ना मेरी कोई ऐसी हैसियत थी कि मैं इसको कभी क्लास को स्टार्ट करती या पढ़ाती। ना है, ना थी, ना होगी। सब अल्लाह का एहसान है। ना आपकी कोई ऐसी इसमें आपको कोई क्रेडिट मिल गया कि आप ये समझने लग जाए कि जी हम तो बड़े कमाल करने लग गए हैं जो हम इस तरफ आ गए। नहीं, हमेशा आजिज रहें कि अल्लाह ने हदायत दी है, इसमें आ गई, अल्लाह ने तौफीक दी, तो ये उसका एहसान, उसका फजल है। यही बात समझाई जा रही है। बहुत आप समझ रहे कि आला इखलाकी तालीम भी इसमें दी जा रही है कि सब जो है वो जाके ये कहेंगे या अल्लाह इसमें हमारा कुछ अमल दखल नहीं था। अच्छा, हालांकि इसमें आप देखिए जब हम पीछे पढ़ के आए हैं वल्लज़ीना आमनू व अमिलु सॉलिहाती कि जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमाल किए, ठीक है, यानी तालीम तो हमारे दीन की यही है कि ईमान लाना है और उसके बाद अमले सॉले भी करने हैं, तभी तुम्हारा जो है वो जन्नत में दाखला जो है वो मुमकिन होगा। लेकिन यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि जन्नत वाले कह रहे हैं कि ये तो अल्लाह ने हमें हिदायत दी, अल्लाह का फजल था, वरना हम किसी काबिल नहीं थे। ठीक है ना। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि तुम ये जान लो कि किसी का अमल उसको जन्नत में ना लेके जाएगा। आगे से पूछा गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आपको भी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, मेरा अमल भी मुझे नहीं ले जा सकता, यहाँ तक कि अल्लाह की रहमत और फजल मुझे ना ढांप दे। तो यानी हमें तरबियत तो यही की गई है, सिखाया यही गया है कि कोई अपने अमल के ऊपर तकिया करके ना बैठ जाए या ये ना समझना शुरू कर दे कि मैंने बड़ा कर लिया। येट हमें साथ साथ यही सिखाया गया कि अमल करना है। तो इन दोनों बातों में कोई आप तजाद ना समझ लें कि शायद ये तो बिल्कुल ही उलट बात की ही जा रही है कि हदीस में कहा जा रहा है कि किसी को उसका अमल जन्नत में नहीं लेके जाएगा और फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं अमल करो। ये असल में ना आप कह लें कि एक इखलाकी तालीम हमें ये दी जा रही है कि हम इरादा तो करते हैं नेकी का, लेकिन तौफीक अल्लाह ताला देते हैं, करवाते हमसे अल्लाह ताला ही है। ठीक है, इंसान इरादा करता है, अल्लाह ताला तौफीक देते हैं, अमल करता है इंसान और फिर वो अल्लाह की रहमत और फजल का जो है वो हकदार बन जाता है। लेकिन वो अमल जो है ना वो इस्तेहकाक रहमत हासिल करने के लिए है। अमल तो करना है कि हमें अल्लाह की रहमत मिले और हम आगे जन्नत में जाने के लिए कुछ करें, लेकिन नजर अल्लाह की रहमत पर होनी चाहिए। हमेशा सोच यही होनी चाहिए कि मैं इस काबिल नहीं था, मैंने कुछ नहीं किया, सब अल्लाह का एहसान है, सब अल्लाह का फजल है जो उसने मेरे पे किया। और ये जन्नतियों का मामला, उनकी खसूसियत, उनका इखलाक या उनकी सोच और कौल उनका जो है ना वो बताया जा रहा है कि वो कह रहे हैं कि अल्लाह की मदद के बगैर या अल्लाह की तौफीक और उसके एहसान के बगैर तो हम यहाँ नहीं आ सकते थे। ठीक है ना। और फिर आगे क्या कहा जा रहा है, वनूदू अन तिलकुमुल जन्नतु उरिस्तुमुहा बिमा कुंतुम तामलून। ये जो आयत नंबर 43 इसके एंड पे देखें कि उनको पुकारा जाएगा, उनको निदा दी जाएगी, उनको कहा जाएगा ये है तुम्हारी वो जन्नत जिसके तुम वारिस बनाए गए हो बवजह इसके जो थे तुम अमल कर। यानी इसमें आप देखें फिर वही बंदा कहता है कि ये तो शायद ये दोनों ऑपोजिट बातें नहीं हो रही कि वो कह रहे हैं कि हम तो इस काबिल नहीं थे और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि नहीं, इसके तुम इसलिए वारिस बनाए गए हो कि तुम अमल करते थे। तो बेसिकली आप इसको इस तरीके से समझ लें कि जैसे अल्लाह ताला बंदों को क्रेडिट देंगे और बंदे जो है वो उसको अल्लाह का एहसान और फजल मानेंगे। ठीक है, तो ये दोनों तरफ से यानी आप कह लें कि एक
ایک اس چیز کو بیلنس کیا گیا ہے ہمیں سمجھانے کے لیے، ہماری تربیت کے لیے، اور ہمیں سکھانے کے لیے کہ ہمارا معاملہ کیا ہونا چاہیے اور ہماری سوچ کیا ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایسے ہی ہے کہ دیکھیں جس طرح ہمیں ہر معاملے میں یہ سکھایا گیا نا کہ احسان کرنا ہے، لوگوں کے ساتھ احسان کرنا ہے، لیکن کسی کے اوپر احسان جتانا نہیں ہے. اور دوسری طرف جس کے اوپر احسان کیا گیا اس کو یہ کہا گیا کہ تم نے شکر گزاری ضرور دکھانی ہے اس شخص کے لیے جس نے تمہارے ساتھ اچھا کیا. ٹھیک ہے نا. تو یہ یہاں پہ نا اس طریقے کا معاملہ سکھایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب لوگوں کو جنت میں بھیجیں گے تو وہ کہیں گے کہ یہ سب اللہ کے فضل و کرم کی وجہ سے ہوا، اس نے ہمیں توفیق دی، اس نے ہمیں اپنے انبیاء کے ذریعے ہمیں رہنمائی دی اور ہمیں یہ جنت نصیب ہوئی. اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اہل جنت کی حوصلہ افزائی کریں گے اور ان کو کہیں گے تو تمہارے نیک اعمال کا بدلہ ہے جو تم دنیا میں کرتے رہے. اور جگہوں پہ بھی قرآن مجید میں اس کا ذکر ملتا ہے. سمجھنے کی بات اس میں یہی ہے کہ انسان اللہ سے ہدایت مانگے، توفیق مانگے، دعا ضرور کرے اور ساتھ ساتھ عمل بھی کرتا رہے، لیکن نظر جو ہے وہ اللہ کے فضل اور احسان پہ رکھے، کبھی اپنے اعمال پہ نہ رکھے، کبھی خود پر نہ رکھے، کبھی اپنے آپ کو کریڈٹ نہ دے، میرا دماغ، میری عقل، میں نے یہ کر لیا، میں نے وہ کر لیا. نہیں، سب کچھ جو ہم کرتے ہیں وہ اللہ کے احسان اور اس کی مدد کی وجہ سے، ورنہ ہم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا. اور پھر اس میں جو اورثتموہا کہ تم وارث بنائے گئے، اس کو بھی ذرا دیکھ لیتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں کہ یہ جنت جو ہے یعنی تمہیں بطور ورثہ دی گئی. ایک تو ورثہ جو ہے وہ تو مفت کا مال ہوتا ہے نا، یعنی وہ والدین کی طرف سے آپ سمجھ لیں کہ گفٹ ہی ہوتا ہے کہ انسان نے اس کے لیے تو کوئی محنت نہیں کی ہوتی، اس کے لیے محنت تو والدین نے کی ہوتی ہے نا. تو چونکہ جنت اللہ کا فضل ہے، انعام ہے، اس لحاظ سے یہ وراثت یعنی مال مفت آپ اس کو کہہ لیں، اس کے معنوں میں اس کو لیا گیا. دوسرا اس کو مفسرین اس طریقے سے بھی بیان کرتے ہیں کہ آدم کا ورثہ، یعنی سب سے پہلے جو حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام جو کوئی ہمارے آبا تھے، والدین تھے، ان کو وہاں پہ رکھا گیا اور پھر ان کو دنیا میں بھیجا گیا. تو اب ہم میں سے جو بھی جنت میں جائے گا وہ ایسے ہی ہے جیسے وہ اپنے والدین کا چھوڑا ہوا ورثہ لے رہے. ٹھیک ہے نا. ایسے ہی ہوتا ہے نا، والدین کی چھوڑی بھی جو بھی جائیداد، کوئی گھر ہوتا ہے، کوئی پلاٹ ہوتا ہے، کوئی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ بچوں کو مل جاتی ہیں. تو چونکہ آدم اور حوا علیہ السلام دونوں کو وہاں پہ پہلے رکھا گیا تھا، تو اس لحاظ سے ہم سب چونکہ انہی سے آگے نسل چلی ہے، انہی کی نسل سے، تو اس لحاظ سے اس کو ورثہ کہا گیا. ٹھیک ہے. ایک تو اللہ کا احسان، مال مفت، گفٹ کہہ لیں، اور دوسرا آدم کا ورثہ. اور تیسرا بعض مفسرین نے اس کو اس طریقے سے بھی ایکسپلین کیا ہے کہ جو لوگ دوزخ میں چلے جاتے ہیں ان کا ورثہ جنت میں جانے والوں کو جو مل جاتا ہے، ان کا جو جنت میں گھر تھا. یہ کس طریقے سے پتہ چلتا ہے؟ یہ اصل میں ایک بہقی میں ایک حدیث ملتی ہے، صحیح سند کے ساتھ ہے، کہ تم میں سے ہر ایک کے دو گھر ہیں، ایک جنت میں ہے، ایک دوزخ میں ہے. اگر کوئی شخص مر کر دوزخ میں چلا جاتا ہے تو اہل جنت اس کے جنت کے گھر کے وارث بنا دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور پھر اس میں یہ بھی آتا ہے کہ ان کو دکھایا جاتا ہے کہ دیکھو یہ تم نے وہ گھر تھا جو کھو دیا. اور اسی طرح جہنم سے بچ کے جب کوئی جنت میں چلا جاتا ہے تو وہ جو دوسرے جہنم میں جانے والے ہوتے ہیں وہ اس کی جگہ میں ڈال دیے جاتے ہیں. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے سمجھانے کا کہ ہر انسان کو سمجھا تو دیا نا کہ ایک جنت اور ایک جہنم ہے، دونوں میں ٹھکانے ہیں. اب انسان اپنے لیے خود اپنا راستے کا انتخاب کرے کہ وہ کس طرف جانا چاہتا ہے. تو جو جنت میں چلا گیا اور وہ ایسا ہی ہے کہ اس نے وہ گھر پا لیا جو کسی نے چھوڑ دیا اور وہ اپنے غلط اعمال کی وجہ سے جہنم میں چلا گیا. یہ مطلب بنتا ہے اس کا. اس کو آپ اس سے سمجھ دیکھیں جس طرح جب ونڈو پارک کا میں یہ تقسیم ہوئی تھی اور وہاں سے انڈیا سے جو لوگ ادھر آئے تھے انہوں نے یہاں سے جو وہاں جانے والے تھے ان کے گھروں میں رہنا شروع کر دیا، اور اسی طرح پاکستان سے جو وہاں چلے گئے تو وہاں سے چھوڑ کے آنے والے کے گھروں میں رہنا شروع کر دیا اور ان کی چیزیں. تو یہ اس طرح سے یہ معاملہ. ٹھیک ہے. تو ایک اس کا تیسرا مطلب یہ بھی بتایا گیا تلکم الجنۃ اورثتموہا. بہرحال یہاں پہ آپ اس کو چاہے کسی بھی معنی میں دیکھ لیں، یہاں اسی آیت ہے بہت اچھی، بڑی خوبصورت، اور بہت زیادہ اس میں بہترین لیسنز جو ہیں وہ ہمیں سکھائے گئے ہیں.
بتائے گئے ہیں، اور یہ ہمیں اسی سے سیکھنا ہے کہ جنت میں اگر جانا ہے تو اپنے دلوں کو قدورتوں سے، کینے سے، ہر طرح کی بری فیلنگز دونوں سے اس سے پاک کرنا ہے، اس سے پاک کرنے کی ہر ممکن کوشش کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ کہ اللہ کی حمد و ثنا، اللہ کا احسان ماننا، اس کا شکر کرنا، اللہ کی تعریف کے کلمات، ان چیزوں کو اپنانا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ عاجزی کو اپنانا ہے، اپنی کسی کامیابی کو اپنے ساتھ نہیں جوڑنا، سب کچھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہی اس کو منسوب کریں، نظر اللہ کی رحمت پر رکھیں، اپنے عمل پر کبھی نہ رکھیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس آیت میں ہمیں سکھایا گیا۔ آگے دیکھیں، ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم ان لعنة الله على الظالمين۔ اور اہل جنت اہل دوزخ کو پکار کر پوچھیں گے، ہم نے تو ان وعدوں کو سچا پا لیا جو ہم سے ہمارے رب نے کیے تھے، کیا تم سے تمہارے رب نے جو وعدے کیے تھے تم نے بھی انہیں سچا پایا؟ وہ جواب دیں گے کہ ہاں۔ پھر ان کے درمیان ایک پکارنے والا پکارے گا، ظالموں پر اللہ کی لعنت ہو۔ ونادا، اور پکاریں گے، ندا سے نون دالیا، اصحاب الجنتی، اصحاب جنت، جنت والے، اصحاب الناری، آگ والوں سے، نار جو ہے وہ آگ کے لیے آتا ہے یعنی دوزخ والوں سے، ان یہ کہ قد تحقیق یا یقیناً، وجدنا پایا ہم نے، وجدہ جو ہے کچھ پا لینا، نون الف نا ہم کے لیے، ماں جو وعدہ اس نے وعدہ کیا تھا ہم سے، وعدہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے وعدہ کیا، نون الف نا ہم سے، کس نے وعدہ کیا؟ ربنا، رب نے ہمارے، یعنی جو ہمارا رب ہے اس نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا، حقاً اس کو ہم نے حق پایا، سچا پایا، تو حل کیا، حرف استفہام ہو گیا، حل تو کیا، وجد تم پایا تم نے، وجدہ پانا تم نے، ماں وعدہ جو اس نے وعدہ کیا تھا، کس نے؟ ربکم تمہارے رب نے، حقاً سچا، قالو وہ کہیں گے، نعم، نعم یس کے لیے آتا ہے یعنی ہاں، فاذنا تو پکارے گا، آذان ہوتا ہے نا جو پکار کر اطلاع دی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ فاذن مؤذن، مؤذن ہم اردو میں بھی کہتے ہیں پکارنے والے کو، اذان دینے والے کا مطلب یہ ہوتا ہے پکارنا، بینہم درمیان ان کے، ان کے، لعنت اللہ لعنت اللہ کی، علی الظالمین اوپر ظالموں کی۔ اچھا، اب یہاں پہ جو ہے نا یہ جو آیات اب ہم آگے پڑھیں گے، ان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اہل جنت اور اہل جہنم جو ہے نا ایک دوسرے سے کسی نہ کسی طریقے سے رابطے میں بھی ہو سکیں، یعنی چلے گئے جنت والے جنت میں، جہنم والے سب جزا سزا کا معاملہ ہو گیا، لیکن اس کے بعد کسی نہ کسی طریقے سے ان کی جو ہے نا وہ آپس میں کمیونیکیشن ہو سکے گی۔ حالانکہ جنت و دوزخ میں تو بہت زیادہ فاصلہ ہے نا، جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ جنت تو بلندیوں کا اثار ہے، جہنم پستیوں کا ہے، بہت زیادہ فاصلہ ہے، بمطابق حدیث بھی ہمیں یہی پتہ چلتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ آج کے دور میں تو خیر اس چیز کو سمجھنا کوئی مشکل ہے ہی نہیں نا، اب اتنے فاصلے پہ میں کینیڈا میں بیٹھ کے پڑھا رہی ہوں، آپ میں سے کوئی پاکستان میں میری آواز سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، یا کوئی یو کے میں ہے، اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کے سب دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ تو آج کل تو ویسے ہی فاصلے اس طریقے سے سمجھ چکے ہیں، اور جس طریقے کا کمیونیکیشن کا نظام ہو گیا ہے تو اس چیز کو سمجھنا ہمارے لیے تو کوئی ایسا مشکل نہیں ہے۔ صحابہ کرام جو تھے، آپ ان کے بارے میں سوچیں کہ انہوں نے اس زمانے میں بھی اس چیز کو یعنی سمجھا، اور اس کے لیے کوئی جو ہے وہ لاجکس جاننے کی یا اس کے لیے کوئی ایسے قسم کے سوالات نہیں کیے، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال جس طرح آج کمیونیکیشن ہے تو ظاہر ہے یہ تو انسانوں کی بنائی ہوئی کمیونیکیشن اگر اتنی اسٹرانگ ہو سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا جو معاملہ ہوگا وہ دنیا میں وہ تو اور بھی زیادہ اسٹرانگ اور بھی زیادہ بہترین قسم کی کوئی آپ کہہ لیں کہ کمیونیکیشن کا کوئی سسٹم ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ عالم، سکرینز لگا دی جائیں، اس طریقے سے آواز پہنچائی جائے، یہ تو ہم نہیں جانتے، یہ اللہ تعالیٰ کو ہی پتہ ہے، لیکن ظاہر ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے
کہ آپس میں جو ہے نا وہ کوئی بات کر سکیں گے، اور وہاں یہاں پہ باقاعدہ ان کا مکالمہ بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ جنت میں جانے والے جو لوگ ہوں گے، جب ان کافروں کو جہنم میں دیکھیں گے نا تو ان کو کہیں گے کہ دیکھو ہم نے تو وہ سب چیزوں کو حق پایا جو ہمارے رب نے ہم سے وعدے کیے. حق میں پہلے بھی بتا چکی کہ وہ ہوتا ہے جو اپنی دلیل آپ ہوتا ہے، کسی خارجی دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی حق کو واضح کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، یا اس کے سچے ہونے کے لیے کوئی ایسی دلیل نہیں چاہیے ہوتی. تو وہ کہیں گے کہ ہم سے تو جو ہمارے رب نے وعدے کیے تھے کہ تم اس دنیا میں صبر کرو، اس دنیا میں ایمان لاؤ، نیک اعمال کرو، اللہ کے احکامات پر عمل کرو تو تمہیں جنتیں ملیں گی، اور اس جنت کی میں یہ نعمتیں تمہارے لیے ہوں گی. وہ سب چیزیں ہم نے تو حق پا لی، وہ بالکل حق تھی، سچ تھی، ہم اس پر دنیا میں ایمان لائے، عمل کرتے رہے اللہ کی باتوں پہ، تو آج ہم نے تو سچ پا لی. لیکن جو تمہیں تمہارے رب نے بتایا تھا کہ اگر تم اس کے برعکس کرو گے، تکذیب کرو گے، استکبار کرو گے، نافرمانیاں کرو گے اور کفر پر ہی رہو گے تو تمہارے ساتھ سختی کا معاملہ ہوگا، تمہیں جہنم میں بہت زیادہ جو ہے وہ عذاب بھگتنا پڑے گا. تو کیا تم نے بھی اس چیز کو سچ پایا؟ تو وہ کہیں گے کہ نعم، یعنی وہ اقرار کریں گے، وہ کہیں گے کہ ہاں ویسا ہی ہوا ہمارے ساتھ. یعنی یہ یہاں پہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آج اس کو پڑھ کے جو بھی ہے وہ جو کہ انکار کرنے والا ہے یا نہیں مانتا، وہ اس چیز کو سمجھ لے کہ اللہ کی بات حق ہے، سچ ہے، اس میں کسی قسم کی بھی کوئی کمی کی یا شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ یہاں پہ اسی لیے یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج دنیا میں تو انکار کرتے ہو نا، نہیں مانتے ہو، یہ سب سچ نہیں ہے، لیکن وہاں پہ سارے انکاری جو ہیں وہ اپنے منہ سے اقرار کریں گے کہ ہاں جو کچھ ہمیں کہا جاتا تھا وہ بالکل صحیح تھا، اور وہی سب عذاب اور وہی آگ اور وہ سب چیزیں اب ہم دیکھ رہے ہیں اور اب ہم بھگت رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اچھا، اور اس میں پھر مفسرین یہ بھی لکھتے ہیں کہ چونکہ مکی صورت ہے تو اس پہ جن اہل دوزخ کا ذکر آیا ہے وہ ہیں جو مسلمانوں کو حقیر بھی سمجھتے تھے اور ان کے متعلق قسمیں کھا کھا کے کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کبھی ان کو فضل سے، رحمت سے نہیں نواز سکتا، کیونکہ یہ دنیا میں اتنے برے حالتوں میں ہے اور ہم تو دنیا میں اتنے اچھے حالتوں میں، تو ہم آخرت میں بھی ہم اچھے حالتوں میں ہی ہوں گے. اور یعنی جو ان کے ساتھ وہ کرتے تھے تو یہ بالخصوص ان کے لیے، لیکن ظاہر ہے یہ تو سب کے ہی سمجھانے کے لیے ہے، بالعموم آیت کا مفہوم سب کے لیے ہے. ٹھیک ہے، یہ تمام متکبرین کو عبرت دلانے کے لیے کہ اس دنیا میں وہ اگر انکار کرتے ہیں تو یہ سارا ان کا تکبر، ان کی تکذیب آخرت میں ان کے لیے کیسے حسرت کا باعث بن جائے گی. اور ایسے لوگ جو ہے ان کو ظالم کہا گیا ہے کہ ایسے ظالموں کے لیے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت ہے اور آخرت میں بھی. یعنی کوئی مؤذن جو ہے، یعنی بعض کہتے ہیں کہ کوئی فرشتہ جب ہوگا وہ پکار کے ان کو کہے گا کہ تمہارے اوپر اللہ کی لعنت ہے آج ان تمام ظالموں پہ، یعنی ایسے تمام متکبرین مکذبین کو. ایک تو ظالم کہا گیا جو اللہ کی آیات سے انکار کرتے تھے، اور ساتھ میں لعنت جو ہے وہ کیا ہوتی ہے، لعنت کا ورڈ ان کے لیے کہا گیا تو لعنت ہوتی ہے اللہ کی رحمت سے دور. تو یہ تو ذلت کے لیے آتا ہے، یعنی تم آج اللہ کی رحمت سے بالکل دور ہو، اور وہ جہنمی پھر مایوس میں ہوں گے، حسرتوں میں ہوں گے کہ تم ظلم کرتے تھے، اللہ اور بندوں کے حق میں کمی کرتے تھے اور نہیں مانتے تھے جب تمہیں سمجھایا جاتا تھا، تو تم نے جو یہ ظلم کیا اس کی وجہ سے آج تمہارے اوپر یہ اللہ کا عذاب ہے کہ تمہیں اللہ کی رحمت سے بالکل دور کر دیا گیا. دنیا میں تو انسان پھر بھی غلط کام کر کے اللہ کی رحمتیں پا لیتا ہے نا. دنیا میں تو اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں وہ سب کے لیے ہیں، چاہے کوئی نافرمان بھی ہے، کوئی غیر مسلم بھی ہے، چاہے کوئی کتنا سرکش بھی ہے، کھانا پینا تو سب کو مل رہا ہوتا ہے، دیگر آسائشیں بھی، بلکہ بعض دفعہ ایسے لوگ بہت نعمتوں میں بھی ہوتے ہیں. لیکن آخرت میں جو ہے نا اللہ کی رحمت صرف مومنین کے لیے ہوگی، ظالموں کے لیے، کافروں کے لیے، مکذبین و متکبرین کے لیے نہیں ہوگی. یہ یہاں پہ بتایا گیا. اور اب وہ ظالم کون تھے اس کی صفات اگلی آیت میں آئی ہیں، لیکن انشاءاللہ اس کو ہم کل کریں گے کیونکہ آپ کا ٹائم ہو گیا ہے. تو ابھی ایسا کریں کہ 30 آیت کی جو تلاوت إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا
لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم دعا کر لیجیے.